अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राबिया शाहिद एंड यू आर वाचिंग अस ऑन हेल्थ टॉक। व्यूअर्स, आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, वो है नई नवेली दुल्हन और उसके इन लॉज का रिलेशन। शादी सिर्फ दो लोगों के बीच नहीं होती बल्कि दो खानदानों के बीच में होती है, और ऐसे में उस नए रिश्ते से बहुत सारी उम्मीदें लगाई जाती हैं और उस नए रिश्ते में बहुत सा प्रेशर और मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी होती हैं। तो क्या ऐसे में मैरिज काउंसलिंग उस नए रिश्ते को बनाने में हेल्प करती है? एक इन लॉज को अपनी नई नवेली दुल्हन से क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं और वो नई नवेली दुल्हन उन एक्सपेक्टेशंस को कैसे पूरा कर सकती है, आज हम जानेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर सोफिया सोहेल। शी इज ऑल्सो अ मैरिज काउंसलर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सोफिया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हेल्थ टॉक। थैंक यू सो मच। डॉक्टर सोफिया, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चाहूंगी कि आप ये बताएं कि रिश्तों की क्या अहमियत है, रिश्ते कितने इंपॉर्टेंट होते हैं? देखिए, ह्यूमन बींग्स के लिए रिश्ते बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, शुरू में इंसान जो था वो तन्हा रहता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने एक गैदरिंग, लोगों का हजूम इकट्ठा होने लगा, ग्रुप बनने लगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुआशरा तश्कील पाया। तो रिश्ते, क्योंकि इससे साबित ये होता है कि जो इंसान है वो तन्हा नहीं रह सकता। इंसान लोगों के साथ मुआशरा इसलिए तश्कील पाया कि इंसान तन्हा नहीं रह सकता। उस मुआशरे की जो बुनियादी इकाई है वो बेसिकली घर है, और घर रिश्तों से ही बना होता है। तो रिश्ते तो बहुत इंपॉर्टेंट है मेंटल हेल्थ के लिए, और इंसान जो ग्रो करने के लिए, इंसान की ज़िंदगी में पॉजिटिविटी के लिए रिश्ते एक वाइटल रोल प्ले करते हैं। तो रिश्तों की तो बहुत ज़्यादा अहमियत है ह्यूमन बीइंग के लिए और इंसानी मेंटल हेल्थ के लिए। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर सोफिया, जैसे कि आज का हमारा मौजू है नई नवेली दुल्हन और इन लॉज, तो जब एक नई नवेली दुल्हन शादी करके अपने इन लॉज की तरफ जाती है तो क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं उनकी? देखिए, एक्सपेक्टेशंस तो बहुत होती हैं, ठीक है, चाहे वो जिस एज की हो। अगर बच्ची छोटी भी एज की है तो एक्सपेक्टेशंस वही होती हैं जो एक मैच्योर लेडी से एक्सपेक्टेशन होती हैं। ये तवक्को की जाती है वो घर भी संभालेगी, रिश्तों को भी संभालेगी, चीज़ों को मैनेज भी करेगी। और आजकल की बच्ची के लिए थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि अक्सर बच्चियाँ जो है वो यूनिवर्सिटीज़ पढ़ रही होती हैं, यूनिवर्सिटीज़ पढ़ती हैं तो थोड़ा सा जॉब करती हैं और फ़ौरन जो है वो घरदारी उन्होंने सीखी नहीं होती और वो घर शादी हो जाती है। तो उनको थोड़ा सा चैलेंज रहता है इस मामले में कि वो घर को किस तरह, रिश्तों को किस तरह लेकर मैनेज करें। तो थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है नई लड़कियों के लिए। तो डॉक्टर सोफिया, वो चैलेंजेस हैं क्या? फॉर एग्जाम्पल, क्या लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है, दोनों में क्या मुख्तलिफ सिनेरियो होता है? देखिए, जो अरेंज मैरिजेस है ना, अरेंज मैरिजेस में लड़की को पता नहीं होता उस बंदे के बारे में जिससे उसकी शादी होती है, ठीक है। आजकल बच्चियां बातचीत करती है, लेकिन ज़रा पेरेंट्स से रिश्ता तय किया होता है तो वो एक एक्सपेक्ट यही करती है कि चीज़ें बेहतर होती जाएंगी और एक दूसरे की मेंटल कंपैटिबिलिटी का अंदाज़ा नहीं होता, ठीक है। लव मैरिजेस में थोड़ा सा एडवांटेज ये होता है कि एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे की पसंद नापसंद के बारे में, एक दूसरे की कोर थॉट्स के बारे में तो आइडिया होता है, और एक दूसरे को मेंटल कंपैटिबिलिटी थोड़ी बेटर होती है। तो फिर आसान, थोड़ा सा उसको रिलैक्स रहती है लड़की, ठीक है। और जब अरेंज मैरिजेस में जाते हैं, ना से उस इंसान के बारे में उसको जानना है कि उसके मूड मिजाज के बारे में जानना है, उसकी पसंद नापसंद के बारे में जानना है, इसके साथ साथ उसको इन लॉज के चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ता है। इन लॉज में देखें, सास ससुर भी हैं, देवर देवरानी भी हैं, जेठ जेठानी भी हो सकते हैं, नंदे भी हो सकते हैं, बहुत सारे ग्रुप ऑफ पीपल होता है। उन सबको जानना और पहचानना होता है, उनके साथ एडजस्ट होना बिल्कुल सबसे बड़ा चैलेंज है कि उनके साथ एडजस्ट होना। तो एक चैलेंजेस तो बहुत सारे आते हैं। समटाइम लड़कियां मेरे पास आती हैं तो कंप्लेन करती हैं कि हम बहुत अच्छी कुकिंग क्या करते थे, लेकिन जब हम इन लॉज में गए तो हमें इतना क्रिटिसाइज किया जाता है कि हमें लगता है हमें कुकिंग नहीं आती। अच्छा डॉक्टर सोफिया, लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, सबसे बड़ा चैलेंज जो है ना, मुझे लगता है वो सास का होता है। तो उस हवाले से आप क्या बताना चाहेंगी कि क्या आपके पास खवातीन आती हैं गाइडेंस के लिए कि हमें काउंसलिंग करके दें, हमें बताएं कि एक सास को कैसे हैंडल करें? अच्छा देखिए, सास एक खातून है ना, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, औरत वैसे ही इनसिक्योर है, ठीक है, चाहे वो एज अ बेटी है, चाहे एज अ माँ है, चाहे वो बीवी है, चाहे वो बहन है, इनसिक्योर है, ठीक है। अब एक खातून जिसने एक बच्चे को पैदा किया है, उसके साथ पूरी 25 साल लगा ले एवरेज एज, ठीक है, 25 से 26 साल एक बच्चे को ब्रॉट अप किया, उसके दिन रात उसकी चीज़ की केयर की है और उसकी समझिए कि उसकी कुल कायनात है वो, ठीक है। माएँ बेटों से ज़्यादा अटैच होती हैं, ठीक है। अच्छा, वो क्या होता है कि जब एक नई लड़की आती है तो माँ कहीं ना कहीं इनसिक्योर हो जाती है, ठीक है, इनसिक्योर हो जाती है। उसको लगता है कि जी लड़की है, ये मेरे बेटे को मुझसे ले लेगी और चीज़ों को मेरा बेटा मेरी केयर नहीं करेगा। तो क्या इसकी वजह जनरेशनल गैप भी है? जनरेशनल गैप तो डेफिनेटली है ना, जनरेशनल गैप तो डेफिनेटली होता है, क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्होंने अपने टाइम पे ये सब फेस किया था, अब जो मेरी दुल्हन आई है ना, मेरी बहू आई है, वो भी फेस करेगी। देखिए,
کچھ کیسز میں ہوتا ہے اور کچھ کیسز میں نہیں. ایوری ون ناٹ لائک دیٹ. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو وہ انکانشیسلی ہیومن, جو آپ نے دیکھا ہے کبھی ایک ہیومن سائیکالوجی ہے کہ جس نے بہت ظلم سہا ہوتا ہے وہ خود بعد میں ظالم بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو سائیکالوجی ہے یہ ظاہر ساسوں پر بھی اپلائی ہوتی ہے. سب جب ان کے ساسوں نے اتنا ان کے ساتھ برا سلوک کیا ہوتا ہے تب اپنی بہوؤں کے ساتھ بھی انکانشیسلی, کانشیسلی نہیں کرتی, انکانشیسلی وہ اسی طرح چیزیں کر رہی ہوتی ہے, کمپیریزنس کر رہی ہوتی, چیزیں کر رہی ہوتی ہیں. تو چیلنج ضرور ہوتا ہے, لیکن میں اکثر لڑکیوں کو یہ کہتی ہوں کہ دیکھو یہ جو لڑکا ہے نا یہ آپ کی زندگی میں آیا ضرور ہے, ٹھیک ہے, لیکن 25 سال وہ اس بندی کا بیٹا تھا. بالکل ٹھیک ہے. اس یہ جو آپ جو اس کی آمدنی ہے, جو اس کے ریسورسز ہیں, ان کا پہلا حق ٹھیک ہے آپ کا بھی ہے لیکن اس کی ماں کا ہے. ٹھیک ہے, اس کو دوستی کر لینی چاہیے. دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ آپ نے ہیلدی ریلیشن شپ بلڈ کرنا نا, تو پھر کاؤنسلنگ کی بہت ضرورت ہے. کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. آپ اپنی ساس سے دوستی کریں, ساس سے بھی دوستی کریں. اچھا, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ جو بھی میرٹل ریلیشن شپس ہوتی ہیں ان میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک کپل کو ضرورت ہے کاؤنسلنگ کی؟ دیکھیں پری میرٹل کاؤنسلنگ کی میں بہت بات کرتی ہوں. پہلے آپ پری میرٹل کاؤنسلنگ کیا ہیلپ کرتی ہے آپ کو, ایک دوسرے کو جاننے اور پہچاننے میں ہیلپ کرتی ہے. آپ کی ویکنیسز, ہم اکثر آتے ہیں پسند کے جو کر آتے ہیں بچے میرے پاس, تو وہ کہتے ہوتے, میں کہتی ہوں کہ بتاؤ اس کی 3 خوبیاں اور 3 خامیاں بتاؤ. تو اکثر بچوں کو نہیں پتا ہوتا, اصل لڑکوں کو بھی نہیں پتا ہوتا. ٹھیک ہے, تو جب آپ بات چیت کرتے ہیں تو پلیز آپ ایک دوسرے کی خوبیاں اور خامیوں کے بارے میں جانیں. ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو پتا ہو کہ اس کی یہ ویکنیس ہے. پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہے, نہ میں ہوں نہ آپ ہے, کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے, پرفیکٹ کوئی نہیں ہے. تو ان کی جو خامیاں ان کے ساتھ ان کو ایکسیپٹ کرنا سیکھیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان نہیں چھوڑ سکتا. ٹھیک ہے, دیکھیے میں ہمیشہ ایک بات ضرور کہتی ہوں, کوئی بھی انسان جب آپ کی زندگی میں آتا ہے وہ ڈفرینٹ جگہ کا ایک براٹ اپ ہوتا ہے. آپ کا ڈفرینٹ جگہ کا براٹ اپ ہوتا ہے, سیم مائنڈ سیٹ نہیں ہو سکتا. اس کو چیزوں کو پرسیو کرنے کا انداز ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صوفیہ, مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرج کمز وتھ کمپرومائز, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس رشتے میں کمپرومائز کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے کمپرومائز تو بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, کچھ کمپرومائزز ہوتے ہیں جو لائٹ سے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اکثر لوگ کہتے ہیں یہ کو چائنیز پسند ہے اور میں دیسی کھاتا ہوں. ٹھیک ہے, مجھے کامک موویز پسند ہے, اس کو سیریس موویز پسند ہے. اٹ ڈزنٹ افیکٹ یور لائف. اوکے, ٹھیک ہے, یہ وہ کمپرومائز چھوٹے چھوٹے جو آپ کر سکتے ہیں. کبھی آپ نے چائنیز آپ نے کھا لیا, کبھی دوسرے پارٹنر دیسی کھا لیا, کبھی آپ نے کامک مووی کٹھی دیکھ لی, سیریس مووی دیکھ لی. اٹس مینیجیبل. لیکن جو بیسک کور تھاٹس ہے زندگی گزارنے کے, ایک بندہ سیلف obsessed ہے, ایک بندہ ایگوئسٹک ہے, ایک بندہ اپنے آپ کو یس باس چاہتا ہے ہر وقت, تو ایسے رشتے کمپرومائز کرنے مشکل ہوتے ہیں. اور پھر ایسے میں ڈاکٹر صوفیہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے. تو آپ کیا کہنا چاہیں گی کہ کس طرح سے ایک لڑکی, اسپیشلی مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کیس میں نا جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے اس میں لڑکی بہت زیادہ سفر کرتی ہے, تو اس کی مینٹل ہیلتھ کتنی افیکٹ ہوتی ہے؟ دیکھیے مینٹل ہیلتھ تو ڈیفینیٹلی افیکٹ ہوتی ہے. ایک تو اس کو ایڈجسٹمنٹ ایشوز ہوتے ہیں شروع میں. ٹھیک ہے, ظاہر ایک لڑکیاں جو آج کل اپنی لائف اسٹائل ڈفرینٹ طریقے سے رہتی ہے, اپنی مرضی سے اٹھتی ہیں, اپنی مرضی سے کھاتی ہیں. اب ایک ڈفرینٹ لائف اسٹائل ہے نا, انمیرڈ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں لیکن اتنی زیادہ نہیں ہوتی. لیکن جب اب شادی ہو کر ایک لڑکی آتی ہے اس کی رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کو رسپانسبلٹیز کو نبھانا پڑتا ہے اس کو, اور اس رسپانسبلٹی سم ٹائم کچھ زیادہ رسپانسبلٹی ہونے کی وجہ سے اوور اسٹریس ہو جاتی ہیں. جب وہ اوور اسٹریس ہوتی ہیں تو ان کو اریٹیشن ہوتی ہے, کچھ ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں, کچھ انگزائٹی میں ہو جاتی ہیں, ہر وقت بے چینی میں رہتی ہیں کہ کچھ ہو نہ جائے اور کوئی ناراض نہ ہو جائے, اور پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے, تو اسٹریس بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. اس میں لائف پارٹنر بہت اہم رول پلے کرتا ہے. اگر لائف پارٹنر کوآپریٹو ہو, انڈرسٹینڈ کرنے والا ہو, اور اس کو ہیلپ آؤٹ کرے کہ ہر اس کے گھر میں موجود جو لوگ ہیں ان کو کس طرح مینیج کرنا ہے, اس کو اگر وہ ہیلپ آؤٹ کرے, کیونکہ وہ زیادہ بہتر جانتا ہے اپنے گھر کی نیچر کو, تو اگر وہ بتائے تو چیزیں سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صوفیہ, اسٹریس, انزائٹی اور ڈپریشن, یہ جو تینوں ٹرمز ہیں نا, اوبیسلی یہ بہت ہماری سوسائٹی میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ٹیبو سمجھا جاتا ہے ان سب کے بارے میں بات کرنا بھی ابھی تک. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ایک لڑکی ہوتی ہے, ایک نئی نویلی دلہن ہوتی ہے, سم ٹائمز ایک بہت ینگر ایج میں اس کی شادی ہوتی ہے, کچھ کی تھوڑی سی آگے جا کر ہوتی ہے, تو ان سب کے لیے ان تمام مسائل کو کوپ کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ کاؤنسلنگ.
دیکھیے کاؤنسلنگ تو پہلے دیکھیں، اگر آپ کو اسٹریس ہے اور آپ کو لگتا ہے اسٹریس بیسکلی ہے کیا، اسٹریس ہے بیسکلی ہمارے مائنڈ کے اس حصے کو افیکٹ کر دیتا ہے جو کہ ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہمیں سلوشن نظر نہیں آ رہے ہوتے، حالانکہ سلوشن سامنے ہوتے ہیں.